अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप बखैर होंगे। सबक शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक सौतुल इस्लाम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी हर वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। शुक्रिया। आज का सबक है तख्ती नंबर 4, सबक नंबर 2। तो चलिए शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زاد ألف زبر دال زبر زاد خاف ألف زبر فا زبر خاف تاب ألف زبر با زبر تاب كذا كاف زبر زال ألف زبر كذا لها لام زبر ها ألف زبر لها جاهد جيم ألف زبر ها زبر جاه دال زبر جاهد حاسب ألف زبر سين زبر حاس با زبر حاسب جناح جيم پیش جو نون ألف زبرنا جنا حا پیش هو جناح شارب شين ألف زبر را زبر شار با زبر شارب دعانا دال زبر عين ألف زبر دعا نون ألف زبرنا دعانا فقال فا زبر قاف ألف زبر فقا لام ألف زبر لا فقال كانتا كاف ألف زبر نون زبرنا كان تا ألف زبر تا
कानता ज़ाद खौफ ताब कज़ा लहा जाहद हासब जुनाहु शारब दाना फ़क़ाल कानता। एक बार और पढ़ ले हमारे साथ। ज़ाद खौफ ताब कज़ा लहा जाहद हासब जुनाहु शारब दाना फ़क़ाल कानता।